सऊदी अरब में बनने वाली ड्रामा सीरीज माविया ने मुस्लिम दुनिया में एक नए तनाज़े को जन्म दिया है। ये ड्रामा सीरीज यकम रमजान 1 मार्च 2025 को रिलीज की गई और जैसे ही ये ड्रामा सीरीज रिलीज हुई, सख्त तनाज़ात की जद में आ गई। कई मुस्लिम ममालिक की हुकूमतों, जिनमें ईरान, इराक और मिस्र काबिल जिक्र हैं, उन्होंने इसके खिलाफ सख्त बयानात जारी किए। सोशल मीडिया पर भी इस ड्रामे के हक और मुखालफत में सख्त तबसरे देखने को मिले। क्या ये ड्रामा सीरीज वाकई तारीख की दुरुस्त तर्जमानी कर रही है या किसी खास एजेंडे को फरोग दिया जा रहा है? ये तमाम हकाइक आप इस वीडियो में जान पाएंगे। मेरी आपसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक जरूर देखिए ताकि आप तमाम हकाइक को अच्छी तरह से जान लें। दोस्तों, माविया सीरीज एक नई अरबी टीवी सीरीज है जो सऊदी अरब की एमबीसी प्रोडक्शन ने प्रोड्यूस की है। ये सीरीज हजरत अमीर मुआविया की जिंदगी पर बनाई गई है और उनकी शख्सियत के मुख्तलिफ पहलुओं को पेश करने की कोशिश की गई है। इस प्रोजेक्ट का ऐलान 2022 में किया गया था और उसी वक्त से इस पर तनाज़ा शुरू हो गया था। 1 मार्च 2025 को इसका पहला एपिसोड नशर किया गया। ये सीरीज अरबी जुबान में रिलीज की जा रही है और इसके नए एपिसोड रोजाना नशर किए जा रहे हैं। इस सीरीज में हजरत अमीर मुआविया की जिंदगी के कई अहम वाकयात दिखाए गए हैं, जिनमें इनकी इस्लाम लाने से कबल की जिंदगी और इस्लाम कबूल करने के बाद की जिंदगी, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के साथ जंग और इस्लामी तारीख में बादशाहत के आगाज जैसे मौज़ूआत शामिल हैं। हजरत अमीर मुआविया इस्लामी तारीख में एक अहम और मुतनाज़ा शख्सियत समझे जाते हैं। उनके वालिद अबू सुफियान भी एक मशहूर सरदार थे। शुरू में तो वो इस्लाम के मुखालिफ थे, लेकिन फतह मक्का के मौके पर उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। हजरत अमीर मुआविया ने मुसलमानों के दूसरे खलीफा हजरत उमर बिन खत्ताब के दौर में शाम के गवर्नर के तौर पर खिदमात अंजाम दी, लेकिन बाद में खिलाफत के सबसे बड़े हरीफ बनकर उभरे। उनका सबसे बड़ा तनाज़ा हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के साथ जंग था। हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत के बाद हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु जब खलीफा बने तो हजरत अमीर मुआविया ने उनकी बैत करने से इनकार कर दिया और उनके खिलाफ खड़े हो गए। इसके नतीजे में जंगे सुफैन हुई, जो कि मुस्लिम हिस्ट्री की सबसे बड़ी खाना जंगी में शुमार होती है। इस जंग के बाद खिलाफत का निज़ाम कमज़ोर हो गया और बाद में हजरत अमीर मुआविया ने सन 41 हिजरी में खिलाफत को बादशाहत में तब्दील कर दिया। वो मुसलमानों के पहले बादशाह बने और बनु उमैया की सल्तनत की बुनियाद रखी, जिसका इक़्तिदार कई दिहाइयों तक बरकरार रहा। दोस्तों, इस माविया ड्रामा सीरीज में हजरत माविया को एक अक्लमंद सियासतदान और कामयाब हुक्मरान के तौर पर दिखाया जाता है। उन्होंने अपनी हुक्मरानी के दौरान एक मजबूत और मुनज़्ज़म हुकूमत कायम की, लेकिन उनकी शख्सियत को हमेशा मुतनाज़ा समझा जाता रहा है। ख़ास तौर पर शिया और सुन्नी मुकातबे फ़िक्र में उनके बारे में मुख्तलिफ आरा पाई जाती हैं, और चूंकि इस्लामी तारीख की एक मुतनाज़ा ड्रामा है, इसलिए पहले ही खदशा था कि ये सीरीज़ मुख्तलिफ मुस्लिम ममालिक में शदीद रद्द अमल का सामना करेगी। यही वजह है कि ईरान, इराक और मिस्र समेत कई इस्लामी ममालिक ने इसके खिलाफ सख्त रद्द अमल दिया है और कई ममालिक ने इस पर मुकम्मल पाबंदी लगा दी है। ईरान और इराक में ज़्यादातर शिया मसलक के पैरोकार आबाद हैं, जो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और उनकी खिलाफत को इस्लाम की असल खिलाफत मानते हैं। चूँकि हज़रत अमीर माविया ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के खिलाफ जंग की थी और बाद में बनु उमैया के बादशाहत कायम की थी, इसलिए शिया कम्युनिटी इस सीरीज को एक फिरका वाराना प्रोपेगेंडा करार दे रही है। ईरान की हुकूमत ने इसको तारीख को मसा करने की कोशिश करार दिया है और इराक में भी कई उलमा ने इसके खिलाफ बयानात जारी किए। दूसरी तरफ मिस्र की मशहूर इस्लामी दरसगाह जामियतुल अज़हर ने भी इसके खिलाफ फतवा जारी किया है। उनका मौक़िफ़ है कि इस्लामी शख्सियात और सहाबा कराम को फिल्मी अदाकारों के ज़रिए पेश करना शरई तौर पर नाजायज़ है और इससे मुस्लिम दुनिया में शदीद इख्तलाफात पैदा हो सकते हैं। जामियतुल अज़हर में वाज़े तौर पर मुसलमानों को इस सीरीज़ को ना देखने की हिदायत की गई है।
سعودی عرب نے یہ سیریز بنائی ہے ان کی طرف سے اب تک کوئی دفاعی بیان جاری نہیں کیا گیا۔ سعودی عرب کے میڈیا ہاؤسز اور حکومتی حلقوں نے اس سیریز کو بڑی کامیابی قرار دیا ہے۔ سعودی عرب کا کہنا ہے کہ اس سیریز میں صرف تاریخی واقعات پیش کیے گئے ہیں اور سیریز کا مطلب کسی بھی فرقے کی مخالفت یا حمایت کرنا بالکل بھی نہیں ہے، لیکن اس سیریز کی وجہ سے اسلامی ممالک میں سیاسی اور مذہبی سطح پر ایک بحث چھڑ گئی ہے۔ کچھ لوگ اسے آزادی اظہار قرار دے رہے ہیں اور کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ سیریز فرقہ واریت کو جنم دے رہی ہے۔ اس سیریز میں نہ صرف حضرت امیر معاویہ بلکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر کئی تاریخی شخصیات کو فلمی انداز میں کرداروں کے ذریعے پیش کیا گیا ہے، جس پر کئی حلقے اعتراضات اٹھا رہے ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اس میں کئی جگہوں پر تاریخ کو مسخ کیا گیا ہے، بعض واقعات کو ایسے پیش کیا گیا ہے کہ وہ ایک خاص نقطۂ نظر کو فروغ دیں۔ مزید یہ کہ اس سیریز میں کچھ غیر اسلامی مناظر بھی شامل کیے گئے ہیں، جیسے شراب نوشی، رقص اور موسیقی کے مناظر۔ کئی مسلمان ناقدین کا کہنا ہے کہ اسلامی تاریخ کو فلم میں پیش کرنے کا یہ انداز ناقابل قبول ہے۔ اس سیریز میں کئی ایسے مناظر موجود ہیں جو اسلامی تعلیمات کے خلاف ہیں۔ معاویہ سیریز پر جہاں مسلم دنیا میں شدید تنقید کی جا رہی ہے، وہیں اسرائیلی میڈیا اس پر مثبت رد عمل دے رہا ہے۔ کئی اسرائیلی اخبارات اور نیوز ویب سائٹ نے اس سیریز کی تعریف کی اور اسے سعودی عرب کی بڑی پیش رفت قرار دیا ہے۔ کچھ اسرائیلی صحافیوں نے اپنے آرٹیکلز میں سعودی عرب کو مبارکباد دی ہے کہ انہوں نے ایک ایسی سیریز بنائی جو تاریخی موضوعات کو جدید سینما کے انداز میں پیش کر رہا ہے۔ یہ رد عمل حیران کن ہے کیونکہ اسرائیل کا براہ راست اس سیریز سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن اگر گہرائی میں دیکھا جائے تو اسرائیلی میڈیا کی خوشی کے پیچھے کچھ خاص وجوہات نظر آتی ہیں۔ ایک بڑی وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ یہ سیریز مسلم دنیا میں فرقہ واریت کو جنم دے رہی ہے۔ اسلامی تاریخ کے ایسے نازک موضوعات پر فلمیں بنانے سے پہلے ہی مسلم ممالک میں شیعہ اور سنی مکاتب فکر کے درمیان اختلافات بڑھ جاتے ہیں، اور اسرائیل یا مغربی ممالک کے لیے یہ ہمیشہ فائدہ مند رہتا ہے کہ مسلم دنیا اندرونی طور پر تقسیم رہے۔ سعودی عرب اور اسرائیل کے تعلقات حالیہ برسوں میں بدل رہے ہیں، سفارتی تعلقات میں بہتری آ رہی ہے۔ ایسے میں اگر سعودی عرب کوئی ایسی سیریز بناتا ہے جس سے ایران اور عراق جیسے ممالک ناراض ہوں تو اس سے اسرائیل کو ایک سفارتی فائدہ ہو سکتا ہے۔ اگر مسلم ممالک تقسیم ہو جائیں تو اس کا فائدہ بھی اسرائیل کو ہوتا ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ یہ سیریز مسلمانوں کے درمیان دوریاں پیدا کر سکتی ہے یا اسے ایک ٹی وی شو کے طور پر لینا چاہیے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے۔ ایسی انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا اور ویڈیو کو لائک کرنا بالکل بھی مت بھولیے۔ تھینک یو۔